नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन और इस प्रोग्राम की रौनक को, इसकी अफादियत को दुबाला कर रहे हैं वन ऑफ द लीडिंग यूनानी मेडिसिन कंपनी अतिया हब्स के फाउंडर, डायरेक्टर और प्रमोटर, हिंदुस्तान के सबसे मसरूफ़ और कामयाब तरीन हकीमों में से एक जनाब हकीम सलेमान ख़ान तूर साहब। तो आइए खुशामदीद कहते हैं, इस्तकबाल करते हैं आप सब के हर दिल अजीज़ जनाब हकीम सलेमान ख़ान तूर साहब का। पुरतपा खैर मक़दम है हकीम साहब। शुक्रिया। तो नाज़रीन, कल की गुफ्तगू ख़ास तौर पर हकीम साहब का कल का कलाम अगर आपको याद होगा तो हमारा आज का क़िस्सा उसी से मुंसलिक है, उसी से वाबस्ता है। आगाज़ करते हैं उस वाक़े का और फिर इंशाअल्लाह हकीम साहब का कलाम भी होगा आपके पेश नज़र। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के ज़माने में एक मरतबा बहुत शदीद कहत पड़ा, बारिश बिल्कुल रुक गई, पानी का दूर दूर तक नामो निशान नहीं था, लोग भी बदहाल, मवेशी भी परेशान, खेती बाड़ी का भी नामो निशान नहीं। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बड़ी तादाद में लोगों को साथ लेकर अल्लाह के हुजूर पहुँचे एक मैदान में और गिड़गिड़ा कर सब अल्लाह ताला से आहुजारी करने लगे, बारिश की दुआ करने लगे। काफ़ी देर तक जब दुआ करते रहे और बारिश नहीं हुई तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हैरान हुए, अल्लाह ताला से कलाम किया कि या अल्लाह ताला, ऐसी क्या बात हो गई कि बारिश नहीं हो रही, तू इन लोगों की नहीं सुन रहा, सबसे बढ़कर अपने कलीम की नहीं सुन रहा। तो अल्लाह ताला ने कहा कि मूसा, इन लोगों के दरमियान एक शख्स ऐसा है जो 40 साल से मेरा नाफरमान है, मेरी नाफरमानी कर रहा है, बहुत गुनाहगार है। तो जब तक ये शख्स तुम लोगों के दरमियान मौजूद है बारिश नहीं होगी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने लोगों को मुखातिब करते हुए कहा कि वो शख्स जो 40 साल से अल्लाह ताला का नाफरमान है, बाहर निकल जा, इस भीड़ से, इस मजमा से अलग हो जा, बाहर निकल जा। अब वो शख्स जो नाफरमान था उसने दाएं देखा, बाएं देखा, जब कोई नहीं निकला तो वो समझ गया कि मैं ही हूँ, मेरे बारे में ही ये जो है अल्लाह ताला का फरमान सादिर हुआ है। अब वो लगा दिल में अल्लाह ताला के हुजूर गिड़गिड़ाने, माफ़ी कर, तौबा करने के लिए अल्लाह ताला से आहुजारी करने लगा कि अल्लाह ताला, अगर आज इन लोगों के दरमियान मैं सामने आ गया, मैं इस मजमे से अलग हो गया तो बड़ी बेइज्जती होगी, मेरी बड़ी सुक्की होगी, मुझे इस ज़िल्लत से बचा ले, मैं सच्चे दिल से तुझसे तौबा करता हूँ। वो तौबा कर रहा था, गिड़गिड़ा रहा था, नदामत का इजहार कर रहा था। अचानक अल्लाह ताला की रहमत को जोश आया, छम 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 बारिश होने लगी, जल थल एक हो गया। अब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम परेशान कि बाहर तो कोई निकला नहीं, फिर ये बारिश कैसे हो गई। फिर अल्लाह से कलाम किया कि या अल्लाह, अब क्या ये माजरा है, ये क्या मामला है, बाहर तो कोई नहीं निकला। तो अल्लाह ताला ने कहा कि जिसके वजह से बारिश रुकी थी उसी के तो फ़ैल बारिश होने लगी। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह ताला, मैं देखना चाहता हूँ कि तेरा वो गुनहगार बंदा कौन था। तो अल्लाह ने कहा कि नहीं मूसा, अब नहीं, जब वो 40 साल तक मेरा नाफरमान था तब तो मैंने उसकी पर्दापोशी की और अब तो उसने मुझसे तौबा कर ली है, मग़फ़िरत अपनी मांग ली है, तो अब मैं उसकी पर्दापोशी ना करूँ, ऐसा नहीं हो सकता। तो किसी की पर्दापोशी करना, किसी के ऐबों को छुपा लेना, ढक लेना, अल्लाह ताला सत्तार है और वो चाहता है कि उसके बंदों में भी ये खूबी हो। कहते हैं कि अगर किसी की कोई खूबी देखो तो उसका बरमला इजहार करो, लेकिन अगर किसी की कोई खामी देखो तो यहाँ तुम्हारी खूबी का इम्तिहान है। काश कि ये अच्छी आदत, ये अच्छे औसाफ हमारे अंदर भी पैदा हो जाए और हम अल्लाह ताला के महबूब बन जाए। अब चलते हैं हकीम साहब के पास और उनसे फरमाइश करते हैं इजहार ख्याल की, उनके ताज़ा कलाम की। देखिए शगुफ्ता, वाकई ये अल्लाह ताला की पैरवी करो या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, और उन जैसी कोई आदत, अल्लाह जैसी कोई आदत, जैसे पर्दापोशी की आदत, एक है देने की आदत, यानी आप किसी की मदद कर दो, अल्लाह ताला है मदद करने वाला। तो ये आदतें अल्लाह ताला के बहुत करीब कर देती है। मैंने इस पर काफ़ी अमल भी करने की कोशिश की और वाकई आप किसी का ऐब ढक लो तो अल्लाह ताला आपको बड़े दर्जे देता है, बड़ी बुलंदी देता है, आपके ऐब ढक लेता है, हमारे ऐब ढक लेता है। और अल्लाह ताला का वादा झूठा तो हो ही नहीं सकता है। बेशक। नाज़रीन से इल्तमास है कि कभी किसी के ऐब ढक के देखें, अल्लाह ताला जो मर्तबे देगा उससे आप मुतमईन हो जाएंगे। एक गजल पेश करता हूँ। बहुत दिन हो गए हैं तेरे गम में, बहुत दिन हो गए हैं तेरे गम के मातहत हूँ मैं। बहुत दिन हो गए हैं तेरे गम के मातहत हूँ मैं,
خوشی کے اب نہیں ہوں چشم نم کے ماتحت ہوں میں. واہ. خوشی کے اب نہیں ہوں چشم نم کے ماتحت ہوں میں اب سمجھا ہوں آخر مرتبہ اشک ندامت کا. میں اب سمجھا ہوں آخر مرتبہ اشک اشک ندامت کا. میں سجدہ ریزیوں دیدائے نم کے ماتحت ہوں میں. بہت عمدہ، بہت میں سجدہ ریزیوں دیدائے نم کے ماتحت ہوں میں. اور بہت دن ہو گئے شمشیر میری مجھ سے شاکی ہے. بہت دن ہو گئے شمشیر میری مجھ سے شاکی ہے. مگر مجبور ہوں میں قلم کے. مگر مجبور ہوں میں اب قلم کے ماتحت ہوں میں. بہت عمدہ، بہت. مگر مجبور ہوں میں اب قلم کے ماتحت ہوں میں. اور میں اب پیتا نہیں لیکن بھرم کے بہت کم لوگ میری لغزشوں کو جانتے ہوں گے. بہت کم لوگ میری لغزشوں کو جانتے ہوں گے. میں اب پیتا نہیں لیکن بھرم کے ماتحت ہوں میں. بہت خوب. میں اب پیتا نہیں لیکن بھرم کے ماتحت ہوں میں. اور مقطع کا شعر ہے کہ لیا ہے تشنگی کا امتحان اے طور ساقی نے. لیا ہے تشنگی کا امتحان اے طور ساقی نے. پھر اس کے بعد سے تو جام جم کے ماتحت ہوں میں. بہت خوب. بہت دن ہو گئے ہیں تیرے غم کے ماتحت ہوں میں. بہت شکریہ. بہت عمدہ، بہت عمدہ. پینے پر ہمارے ناظرین کو یہ خیال آتا ہوگا کہ یہ کون سا یہ خاص قسم کا شراب طہور ہے، آب ہے، کون سی چیز ہے جس کے پینے کا ذکر ہوتا ہے. تو ہم حکیم صاحب آپ سے گزارش کریں گے کہ یہ جو جام توحید ہے، جام وحدت ہے، اس کی سرشاری، اس پر تھوڑا سا اظہار خیال کر دیں کہ یہ اللہ تعالیٰ جن لوگوں کو اس جام توحید سے سرشار کرتا ہے، ان کی دنیا سے بے رغبتی کا، دنیا سے بے نیازی کا، ایک دوسری دنیا میں گم ہو جانے کا جو نشہ ہے، یہ کیسا ہوتا ہے؟ دیکھیے، یہ جو جام وحدت، شراب وحدت اور اللہ تعالیٰ کی وحدت کا جو جام ہے، کبھی پی کر دیکھو کیا جام ہے. دیکھیے، اللہ تعالیٰ بے نیاز ہے، اور اگر یہ جام آپ نے پی لیا تو آپ کو بے نیاز کر دے گا. آپ کسی سے نیاز مندی نہیں کریں گے سوائے اللہ کے. میں نے دیکھا جب میں نے پہلا گھونٹ لیا تو وہ کڑوا تو بہت تھا جی، لیکن زبان کو کڑوا لگتا ہے، روح کو بہت میٹھا لگتا ہے. اس میں صبر بھی ہے، تحمل بھی ہے، اللہ تعالیٰ کی رضا بھی ہے. کیا بات. اور کوئی چیز کی خواہش نہیں رہتی، کوئی چیز کی خواہش ہی نہیں رہتی. اور ہم طلب کرتے ہیں کسی سے طلب ہی نہیں رہتی سوائے اللہ کے، کہ جس حال میں تو رکھے بس وہی حال بہتر ہے. تو میں نے ایک شعر بھی کہا تھا کہ آنسو پینا ہم کو تو سب سے مشکل کام لگا. آنسو پینا ہم کو تو سب سے مشکل کام لگا. ہم نے پیے ہیں جام ہزاروں، سب سے تلخ یہ جام لگا. بہت عمدہ، بہت عمدہ. تو یہ جس کی سمجھ میں آ گیا شگفتہ، وہ دنیا چھوڑنا چاہتا ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف جانا چاہتا ہے. چاہے کوئی میری طرح یہ ناظرین کے دباؤ میں ہو کہ وہ مجھے ریٹائرمنٹ نہیں لینا دے رہے ہیں، لیکن آئندہ جو مہینے آ رہے ہیں، اس سال کے آخر تک ریٹائرمنٹ اللہ کی طرف، وہی ہے جام وحدت، کہ دنیا چھوڑ کے اللہ کی طرف جائے، پھر ساری دنیا آپ کی طرف آتی ہے. بہت بہت شکریہ. وحدت جام ساقی میں اکثر یوز کرتا ہوں جی، تو کوئی یہ نہ سمجھے کہ ساقی تو اللہ تعالیٰ ہے، پلانے کھلانے والا. ساقی مانے پلانے والا، تو پلاتا ہمیں کون ہے؟ اللہ تعالیٰ. اور ساقی ہی پلاتا ہے، اور ہم رند ہیں، بادہ کش ہیں، ہم پینے والے، کھانے پینے والے ہیں.
تو نظریہ ہوتا ہے شیئر. جو لوگ میرے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اس چینل پر وہ اس بات کو سمجھتے ہیں. جو نئے آنے والے ہیں ہم نے چاہا کہ ان تک بھی آپ کے کلام کی یہ تعبیر یہ تفسیر پہنچ جائے. حکیم صاحب بہت آپ نے آج چند لفظوں میں بہت ساری باتوں کو سمیٹ دیا, اور جس انداز میں آپ نے یہ کہا کہ صرف اس کا پہلا گھونٹ جو ہے وہ تلخ محسوس ہوتا ہے زبان کو, لیکن روح کو جو سرشاری دیتا ہے وہ پینے والا جانتا ہے اور پلانے والا جانتا ہے. بہت عمدہ. سلامت رہیے. کل کے سوالات ہمارے پاس محفوظ ہیں. ناظرین کو انتظار ہوگا کہ کتنی جلدی ہم ان سوالات کو شامل کر لیں, کیونکہ آپ کی رہنمائی کا بے صبری سے انتظار رہتا ہے. ہم نے نیلوفر صاحبہ کے سوال سے شروع کرتے ہیں. لگتا ہے کہ یہاں سے ہمارا رابطہ منقطع ہوا تھا, تو انہوں نے دریافت کرنا چاہا ہے کہ انہوں نے گون سیاہ منگوایا ہے, نسوں میں تکلیف ہے, زیتون کا سرکہ کیسے لینا ہے اور کب لینا ہے. اس کے علاوہ پلیٹلیٹس شاید گھٹ جاتے ہیں, اس کے بارے میں بھی دریافت کرنا چاہتا انہوں نے. ٹھیک ہے. اچھا, گون سیاہ واحد بھی لے سکتے ہیں, آدھا گرام 2 دفعہ کھانے کے بعد, صبح ناشتے کے بعد اور رات کو کھانے کے بعد. یہ اگر کسی کو 100 گرام بھی اصلی مل جائے تو اس کے درد سے تعلق رکھنے والا جو بھی مرض ہے وہ اچھا ہونا ممکن ہے. چاہے کمر درد ہو, گھٹنوں کا ہو, پنڈلیوں کا ہو, نسوں کا ہو, سائٹکا ہو اور کوئی نسا ہو, مونڈوں کا درد ہو, کمر کا, کہیں کا بھی درد. میں نے اپنی زندگی میں اس سے بہتر دوا جو را میٹیریل نہیں دیکھی. آپ اسے اصلی استعمال کر سکتے ہیں. اور ایک تو یہ سوال, اور دوسرا زیتون کا سرکہ کب لینا ہے اور کیسے لینا ہے. زیتون کا سرکہ 2 دفعہ لیا جاتا ہے. اس کے 4 فوائد بیشتر ہیں. دیکھیں, ایک تو کولیسٹرول کا دشمن ہے یہ. کولیسٹرول نہیں ہوتا تو پھر بلڈ پریشر کا دشمن سمجھو اسے. اور یہ جو ہمیں فالج ہو جاتا ہے یہ نہیں ہونے دیتا, ہو تو اس میں راحت دیتا ہے. اور ہارٹ بلاکیج کے لیے بہت مفید ہے, اور یہ ڈائبٹیز کے لیے بہت مفید ہے. لوگ اس کو مستقل لیتے ہیں, ڈائبٹک لوگ, اور کولیسٹرول یا بلڈ پریشر کے لوگ. ڈائبٹیز تو ہمیشہ کے لیے اچھی نہیں ہوتی, ابھی کوئی ایسی دوا نہیں ہے, لیکن کولیسٹرول اور بلڈ پریشر سے, ہارٹ بلاکیج سے نجات ملنا ممکن ہے اگر یہ وہ لوگ لیں جو نروگی ہیں, یعنی جن کو یہ مرض نہیں ہے. تو یہ ان 5 امراض کو ہونے بھی نہیں دیتا. پہلے لوگ یہ زیتون کا سرکہ ہمیشہ لیتے تھے اور یہ ساری بیماریاں کبھی کسی کو نہیں ہوتی تھی. جی, اگلے سوال کے لیے بہن سے کہیں گے تھوڑا سا انتظار. 2 کالرز ہمارے آج کے جو پروگرام کے ہیں وہ شامل ہو رہے ہیں. شہاب صاحب پہلے آپ سے مخاطب ہیں, نعیم بھائی تھوڑا سا انتظار, آپ سے بھی بات کریں گے. جی بتائیے کیا سوال ہے شہاب بھائی. بیگ صاحب ہمیں سن پا رہے ہیں؟ ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی حکیم صاحب کو بھی السلام علیکم. ہیلو جی, ٹی وی کی آواز تھوڑی دیر کے لیے میوٹ کر دیجئے بھائی. جتنی دیر آپ سوال بیان کر رہے ہیں صرف اتنی دیر کے لیے ٹی وی کی آواز بند کر دیجئے. جی جی بھائی سوال بیان کیجئے, آپ کو سن پا رہے ہیں, فرمائیے. شہاب بیگ, السلام علیکم. وعلیکم السلام. شہاب بھائی آپ کو سن رہے ہیں, حکیم صاحب بھی سن رہے ہیں, سوال بتائیے. جی حکیم صاحب کو السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم صاحب آپ نے بڑی اچھی باتیں بتائی ابھی. میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں, آپ نے یہ کہا کہ میں اس سے ریٹائرمنٹ اور اللہ کے اس میں جانا چاہتا ہوں. لیکن یہ بھی تو آپ عبادت کر رہے ہیں سر, یہ بھی عبادت ہے, یہ ہم سب کو بتا رہے ہیں. میں تو آپ کا پروگرام کے بغیر مجھے نیند نہیں آتی, سنتا نہیں ہوں, جب تک رہ جاتا ہے تو بہت مجھے پریشانی لگتی ہے کہ جیسے میں نے ایک کوئی چیز کھو دی ہے. اور ہماری میڈم کے جب تک یہ بڑے اچھے اچھے شلوک ہوتے ہیں, وہ بڑی اچھی حدیثیں بیان کرتی ہیں, جب تک نہیں سنتا ہوں مجھے مزہ نہیں آتا. میری نیند چاہے رات کو نہیں ہوئے, صبح کو جلدی اٹھ کے سنتا ہوں. بہت شکریہ. اچھا, دیر میں کروں گا نہیں,
ये मेरी मिसेस का ने गोंसिया मंगवाया था, जैतून का तेल मंगवाया था, और वो जड़ी बूटियां उसमें जो पड़ती हैं वो मंगवाई, और ज्वाइंट कैप्सूल मंगवाए थे। तो ये मिसेस जो है आपसे बात करना चाहती हैं कि मेरी क्या तकलीफ है और अब कैसे कैसे खाई जाएगी। जी जी डॉक्टर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी डॉक्टर साहब, मैं क्या कहते हैं, मुझे 2 महीने हो जाएंगे गोंसिया लेते हुए, और जैतून का सिरका भी। डॉक्टर साहब, मेरे हाथ पाँव की जो है, हाथों की पूरी उंगलियां, पैरों की उंगलियां और ज्यादा ऐठ रही है, जैसे ना अल्लाह ना करे जैसे उसका गठिया का असर होता है। मुझे तो नहीं पता चला, लेकिन लोगों ने बताया कि ऐसा तो नहीं, तो मैं गठिया का असर हो गया हूँ। तो डॉक्टर साहब, अभी तो दवाई से मुझे कोई फायदा नजर नहीं आ रहा है डॉक्टर साहब। और वैसे मैं प्रोग्राम जैसे हमारे भी देखिए शोहर सुनते हैं, तो मेरी बराबर इनके साथ बैठी सुनती हूँ, लेकिन मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह फायदा होगा, ऐसी बात नहीं है। लेकिन मैं डॉक्टर अभी तक कोई फायदा नहीं हुआ है मुझे। जी डॉक्टर साहब बताइए। ठीक है बहन। अच्छा, कितना लेते हैं आप, ये बता दीजिए कितनी मिकदार में लेते हैं गोंसिया और वो 4-5 जड़ी बूटियां? जी डॉक्टर साहब, गोंसिया मैंने ना वैसे चुटकी का उन्होंने बताया कि उसमें 3 जड़ी बूटी मिला के 3 आधा चम्मच, छोटा आधा चम्मच से थोड़ा कम, छोटा आधा चम्मच से थोड़ा कम लेती हूँ मैं दिन में 2 बार। ठीक, थोड़ा सा इंतजार बहन। और बहुत शुक्रिया शाहब भाई आपका, आपके पाकीज़ा जज्बात का। अल्लाह ताला आपको सलामती दे, आपके अहले खाना को भी सलामती दे। नईम भाई से मुखातिब है। जी नईम भाई, फरमाइए आपका सवाल क्या है? नईम भाई फोन लाइन पर मौजूद हैं? हेलो जी नईम भाई, पहले तो छोटी सी गुजारिश है, टीवी का वॉल्यूम म्यूट कर दीजिए। हाँ हेलो, मैं नईम हुसैन बोल रहा हूँ। हेलो जी जी सुन रहे। हुसैन बोल रहा हूँ। मैंने गोंसिया मंगाया, उसके लिए जड़ी बूटी सब मिक्स करके, हो रहा बात, जड़ी बूटी सब मिक्स करके मैं खा रहा हूँ, और जैतून का सिरका भी हम पी रहा हूँ। लेकिन यूरिक एसिड मेरे को 8.6 हो गया है, बहुत ज्यादा हो गया है, और कमर के दर्द, घुटने के दर्द बहुत ज्यादा है। इसके लिए क्या हमको खाना है, क्या नहीं खाना है, वो सब चीज के लिए पूरे मेरे को डिटेल्स में बतलाइए। मैं बहुत चलना फिरना मेरा बहुत मुश्किल हो गया है। ठीक है नईम भाई। जी हकीम साहब। हाँ देखिए, अगर यूरिक एसिड आपको ज्यादा है तो सिरका मत लीजिए, और ये जो आप खा रहे हैं गोंसिया और जड़ी बूटियों के साथ, ये 2-2 ग्राम 2 बार खाना है, खाने के बाद खाना है। और आपके लिए भी यही मेरा मशवरा है। और खातून अभी जुड़ी थी जिनको कुछ फायदा नहीं है या कम है, तो उनके भी लिए मेरा ये मशवरा है कि अलसी को हल्का सा भून कर आधा चम्मच अलसी भी खाएं, और ये 2 ग्राम जो 5 जड़ी बूटी गोंसिया के साथ है, 2 ग्राम ये और आधा चम्मच यानी 3-4 ग्राम अलसी का पाउडर हल्का सा भून के पाउडर बना ले, इसके साथ खाएं। जिनको भी गठिया हो वो या यूरिक एसिड हो तो वो सिरका ना ले, इससे यूरिक एसिड बढ़ता है। इससे ही नहीं बल्कि हर खट्टी चीज से यूरिक एसिड बढ़ता है, और ये अलसी उसको राजी कर लेती है किडनी को कि वो अपना काम ठीक से करे, और जब भी ठीक हो जाए तो आप ले सकते हैं। अगर आप मुतवातिर लेंगे, और वो खातून जिनको हाथों में ऐसी अकड़न सी है, तो वो ऐसे देखिए, ये एक्सरसाइज है, ये आना इससे मिलाना है मोड़े से, एक ये, और ये थोड़ी ऐसे पकड़े और पूरी तरह मोड़ दे। देखिए ये यहाँ तक मोड़ देता हूँ, यहाँ तक आती है, यहीं देखना है। ऐसे आप 3-3 मिनट अगर एक्सरसाइज करें तो इंशाल्लाह 15-20 दिन में ये आपकी तकलीफ अच्छी होना मुमकिन है। लगातार खाएं, खत्म कर लेंगे। खत्म होने से पहले नुस्खा आपको राहत मुमकिन है। वजन ना उठाएं, वेस्टर्न टॉयलेट इस्तेमाल करें तो और बेहतर रहेगा। जी कल के एक कॉलर का सवाल हमारे पास महफूज है, जिन्होंने ये बताया था कि उनके देवर के जिस्म में प्लेटलेट्स कम बन रहे हैं, क्या किया जाए हकीम साहब? देखिए, किसी को भी अगर कभी प्लेटलेट्स की परेशानी हो तो एक ऐसा नुस्खा है
جو بہت ہی کارگر ہے، دنیا کی سب دواؤں پر بھاری ہے میرے تجربے میں. اور وہ ہے ایسا کہ آپ کہیں ہنس نہ پڑے، کیونکہ وہ چیز کوئی یوز نہیں کرتا، اور اسے کہتے ہیں پپیتے کا پتا. ہمارے آس پاس مل جاتا ہے، کہیں بھی ہم رہتے ہیں تو لوگ اپنے گھروں میں، کھیتوں میں لگاتے ہیں. پپیتے کا پتا 4 انچ کا لمبا اور 4 انچ کا چوڑا، چبا کے کھا لیں، پیس کے پی لیں، دن میں 2 بار 4 انچ کا. یہ اسی دن آپ کی جو پلیٹلیٹس ہے وہ ضرورت کے مطابق کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے. دیکھیے یہ معمولی ہے، میرا کوئی بھی نسخہ دیکھنے میں آپ کو معمولی لگ سکتا ہے، لیکن جب آپ آزمائیں گے تو یہ غیر معمولی ہے. آپ استعمال کر کے دیکھیں. جی 2 کالرز اور ہیں حکیم صاحب، خوشنما سے مخاطب ہیں. فردوس تھوڑا سا انتظار، آپ سے بھی بات کریں گے. جی خوشنما، سوال بتائیے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہاں جی، میں نے نا گوند منگایا تھا، کیا گوند، وہ میں نے کھایا تو میرے یہ پیروں کا درد تو ٹھیک ہو گیا، لیکن میری ہڈیوں میں، گھٹنوں میں بہت درد ہے، یہ نہیں نکل رہا. اور میرے بھائی ہیں، ان کا نا انہیں شوگر ہے، اور ان سے وہ تھوڑے نکل رہے ہیں، شوگر میں ٹھیک نہیں ہوتے، بہت علاج کر لیا انہوں نے. اور یہ کوئی پتلا ہونے کی بھی بتا دو کوئی دوائی. ٹھیک. خون پتلا ہونے کی. اور میرا بی پی ہائی رہتا ہے بہت. جی آپ نے یہ جو پتلا ہونے کی بات کہی، خون پتلا کرنے کے لیے؟ خون پتلا کرنے کے لیے، موٹاپا پتلا کرنے کے لیے، موٹاپا دور کرنے کے لیے. بہتر تھوڑا سا انتظار. فردوس صاحبہ آپ بتائیے، آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. حکیم جی سے میرا سلام. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب ہم کو یہ جانکاری لینا ہے کہ ہم نے فون کیا تھا، ہماری لڑکی کے پاس بولتا تھا، تو معصوم آکر ہم نے منگوایا تھا، تو اس کو کتنا دن کھلانا ہے، کئی ڈبہ کھلانا ہے؟ بس ابھی بہت زیادہ نہیں آرام ہے، 5% آرام ہے، بس ہو گیا 1 مہینہ ہو گیا ہے. 31 مئی سے ہم نے شروع کیا تھا کھلانا. ٹھیک ہے بیٹا. جی شگفتہ میں جواب دوں؟ بالکل حکیم صاحب، عنایت. دیکھیے معجون آرکیئر 5 یا 6 مہینے لگاتار کھلانا ہوتا ہے، اور اگر آپ کو کم فائدہ لگتا ہو تو اس کے ساتھ ایک چٹکی، یہ پیپلیں ہوتی ہیں آپ کے کچن میں، پیپلا مول بھی کہتے ہیں ہندی میں، یہ شہتوت نما ہوتی ہیں، 1.25 انچ کی لمبی، تو یہ پیس کے رکھیں، آدھا چٹکی ایک خوراک میں ملا کر کھلا دیا کریں، تو تیزی سے بھی کام کر سکتا ہے. لیکن اسے اگر آپ کو یہ بھی لگے نا کہ اگلے مہینے میں پورا فائدہ ہو گیا تو چھوڑے نہیں، 5-6 مہینے لگاتار کریں، کیونکہ اس سے امیونٹی جب آدمی میں داخل ہو جاتی ہے پوری طرح ضرورت کے مطابق، تب آدمی ٹھیک ہوتا ہے. کسی کو بہت جلدی فائدہ بھی ہوتا ہے. فائدہ شروع ہونا شرط ہے. فائدہ شروع ہو گیا تو آپ سمجھ لیجیے بچہ ایک دن اچھا ہونا لازم ہے. اور گرم پانی پلائیں اور کھٹی چیزوں سے بچائیں تو بچے کو اچھا ہونا ممکن ہے. جی سوالات ہمارے پاس کئی ہیں، کچھ کل کے محفوظ ہیں، اور ابھی فی الحال فردوس نے جو سوال کیا ہے، کئی سوالات ہیں ان کے. ایک تو انہوں نے کہا ہے کہ ان کی ہڈیوں میں درد ہے، گھٹنوں میں درد ہے، ڈائبٹیز بڑھ جانے کی وجہ سے پھوڑے نکل رہے ہیں جسم پر، یہ کسی اور کی شکایت ہے. انہوں نے موٹاپا دور کرنے کے لیے بھی کچھ جاننا چاہا ہے، بی پی بھی بڑھا ہوا ہے، سانس پھولتا ہے جس کے لیے انہوں نے معجون آرکیئر منگوایا ہے. اب آپ کی کیا رہنمائی ہے؟ اچھا دیکھیے، آپ کے کچھ جگہوں کا درد چلا گیا ہے، کمر کا چلا گیا، گھٹنوں میں آ گیا. یہ ہوتا ہے بیشتر کہ کمر سے درد گھٹنوں میں آ جاتا ہے. یہی نشانی ہے کہ آپ آئندہ آنے والے وقت میں اچھے ہونے والے ہیں. اور ویسٹرن ٹوائلٹ ضرور استعمال کریں. اور یہ جو سرکہ آپ زیتون کا لے رہے ہیں، اس کو 2 چمچ 2 بار لیں، ڈائبٹیز بھی کنٹرول رہے گی. اور ایک چٹکی اس میں، یہ چٹکی میں اسے کہتا ہوں، ایک چٹکی کھانے کا سوڈا ملا کے لیا کریں، زیتون کا سرکہ. یہ وزن کا بھی دشمن ہے، چربی کا بھی، کولیسٹرول کا، بلڈ پریشر کا اور ڈائبٹیز کا بھی.
इस तरह लें, थोड़ा सब्र करें, वजन नहीं उठाएं और मशक्क़त नहीं करें, झाड़ू पोछा भी नहीं करें, तो बहुत जल्द आप मुकम्मल तौर पर अच्छे होने वाले हैं। शाहीन बेंगलोर से हैं, लेकिन उनसे पहले नूरजहां हैं हमारे साथ। हकीम साहब, उन्होंने दुबला होने के लिए भी कुछ दरियाफ्त किया है, मौका मिले तो याद रखेंगे हम इस बात को भी। नूरजहां, पहले आपसे मुखातिब में, फरमाइए क्या सवाल है। हेलो जी नूरजहां साहब, सवाल बताइए। बहन, हमें सुन पा रही हैं आप? हाँ जी जी जी। नैयर जहां साहब, फरमाइए क्या सवाल है आपका। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी। मैं हकीम जी को भी सलाम हुई है। मैंने ये कह रही थी, आप दोनों को देखकर दिल ऐसा हो जाता है, पूरा दिन काम में दिल लगा रहता है, शाम पर आपको देखे कोई काम ही नहीं लगता है, इतना अच्छा लगता है आपको। हकीम साहब कहते हैं, क्या कहते हैं, हम रिटायरमेंट ले लेंगे तो हम लोगों का क्या होगा फिर। और मेरे 2 सवाल हैं जी। एक तो ये है, क्या कहते हैं, मेरा ब्लड प्रेशर तो ठीक आता है मगर पल्स बहुत जल्दी आती है, और दूसरा ये है शुगर ठीक है तो उसमें ग्लूकोज ज्यादा है। आपका बताने का आज हकीम साहब से ये बताएं। बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आपकी मोहब्बतों का भी। शाहीन साहबा, फरमाइए आपका सवाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम, हकीम साहब को भी सलाम। वालेकुम अस्सलाम। हमने बाजी वो गोंद मोरिंगा मंगाया था अपनी बेटी के लिए, उसके सर में जो है बाल नहीं थे और डैंड्रफ जैसा था, तो वो उसको खाना कैसे है। और अपने लिए स्किन के लिए हमने मंगाया था वो अलसी और नमक जैतून मंगाया है, तो उसका हमने अलसी को भून के पाउडर बना लिया है, उसको कैसे खाना है, खाली पेट खाना है या चाय के नाश्ता कुछ करने के बाद खाना है। ठीक, सुनिए, गौर से सुनिए जी हकीम साहब। हाँ, बच्ची को अगर 12 साल से ज्यादा की है बच्ची, तो गोंद मोरिंगा 1 ग्राम दे सकते हैं। 3 सूरतें हैं इसकी, पानी के में मिलाकर, दूध में मिलाकर, या आप रईस लोग हैं तो नारियल पानी के साथ भी दे सकते हैं। और ये जो आपने अलसी को हल्का सा भून लिया होगा, यकीनन ज्यादा नहीं भूनना, हल्का सा भूने और पाउडर बना के रख लें। आधा चम्मच अलसी और 1 चुटकी नमक जैतून। नमक जैतून पानी में भी मिलाकर ले सकते हैं, अलसी खा के ये पानी पी लें, या अलसी में मिलाकर डायरेक्ट ले सकते हैं, आपको जो बेहतर लगे। इंशाल्लाह आप दोनों अशखास को फायदा होना मुमकिन है। जी। नैयर साहबा के 2 सवाल हैं। जैसे उन्होंने बताया कि नब्ज़ की रफ्तार जो है वो तेज़ है, पल्स रेट ज़्यादा आती है, डायबिटीज़ कंट्रोल में है लेकिन ग्लूकोज का लेवल ज़्यादा है उसमें। देखिए, वो 1 या 2 सिरके हैं जिनका असली लेना ज़रूरी है। एक तो कलौंजी का सिरका और एक जैतून का सिरका, लेकिन कुछ बेईमानों ने 10-12 कंपनियां हैं जो इनको नकली भी बना रहे हैं। असली ले, वो सिंथेटिक बना के आपको दे देते हैं। तो असली ले और 2 चम्मच जैतून या कलौंजी का सिरका 1 गिलास पानी में डालें और 1 चुटकी खाने का सोडा उसमें मिला दें, मिल जाता है आसानी से। फिर ये दिन में 1 बार या 2 बार खाने के बाद पीना बेहतर है। इससे आपके बहुत सारे मसाइल हल होते हैं। देखिए, डायबिटीज कंट्रोल, कोलेस्ट्रॉल कंट्रोल, और जिनको हार्ट ब्लॉकेज तक बात पहुंच जाती है जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ता है, या फालिज तक बात आ सकती है, तो इन 3-4 इमराज को ये होने नहीं देता है। और जो लोग मरीज नहीं हैं वो इसे ले तो उनकी जिंदगी महफूज हो सकती है, क्योंकि अब 40 साल के बाद इन 4-5 इमराज में से हर शख्स को एक मर्ज होना तय हो चुका है, चाहे कोई भी हो। अगर वो लोग जो निरोगी हैं वो ले तो इन रोगों से हिफाजत मुमकिन है। जी, वो ये भी जानना चाह रही हैं कि किस तरह लेना है, खाने से पहले लेना है या नाश्ते के बाद लेना है? खाने के बाद लेना है। और इसमें उनका भी मैंने जवाब दिया था जो दुबला पतला होना चाह रही थी जी। ये आपको दुबला पतला भी करता है। जो मैंने नुस्खा बताया ना कि इस सिरके में अगर आप 1 चुटकी खाने का सोडा मिला लें
تو یہ آپ کو آپ کا وزن بھی تیزی سے گھٹاتا ہے. دن میں 2 مرتبہ ایسا کریں تو فائدہ ممکن ہے. جی کچھ سوالات کل کے حکیم صاحب. ہمارے ایک بزرگوار ہیں جنہوں نے اندور سے فون کیا تھا. انہوں نے گون سیاہ کے بارے میں جاننا چاہا, نمک زیتون کے بارے میں جاننا چاہا. 67 ایئرز 67 سال ماشاءاللہ ان کی عمر ہے, اور خاص طور پر انہوں نے یہ جاننا چاہا کہ آپ ادرک, لہسن اور لیمون جس کو کہتے ہیں, یہ ملا کر ان کا محلول جو تیار کرتے ہیں, اس کا کیا فائدہ ہے اور یہ کن بیماریوں سے بچاتا ہے؟ دیکھیے, جب یہ میڈیکل سائنس نہیں تھی, یہ اس وقت کا نسخہ ہے. یہ نسخہ کیونکہ اس وقت ہارٹ کے بارے میں کوئی جانتا نہیں تھا اور اتنا ترقی نہیں ہوئی تھی, تو آج تو بائی پاس سرجری اور بہت سارے اس کے وکلپ ہیں, یعنی متبادل ہیں. تو اس وقت کا یہ نسخہ ہے جو آج بھی بڑی خوبی سے کام کرتا ہے. اگر کسی کو ہارٹ بلاکیج ہو جائے تو 5-6 مہینے لگاتار پیے تو آپریشن کی نوبت نہیں آتی, ایسا میرا تجربہ ہے. لگاتار پیے. اور پھر بلڈ پریشر کی بھی کوئی دوا نہیں تھی, تو بلڈ پریشر کا دشمن ہے یہ. اچھا, بلڈ پریشر کا دشمن اس لیے ہے کہ یہ کولیسٹرول کا دشمن ہے, اور کولیسٹرول کا دشمن ہے تو یہ برین ہیمریج, فالج, لکوہ جیسی بیماریوں کو روک لیتا ہے, اور اگر ہے تو اس میں نفع پہنچاتا ہے. پھر ڈائبٹیز کو کنٹرول رکھتا ہے. اور اگر جو لوگ مریض نہیں ہیں یہ اگر لیا کریں تو ان 4-5 بیماریوں سے محفوظ رہ سکتے ہیں. نمک کلونجی ایک دنیا کا سب سے بہترین نمک 2 ہے, نمک کلونجی اور نمک زیتون. یہ نمک عجیب ہے کہ نمکین نہیں ہے اور تیز بہت ہے. دیکھیے, جن کو یہ مختلف طریقے سے لیے جاتے ہیں, جن کو کڈنی کی پرابلم ہے, کریٹینائن بڑھ گیا ہے, کڈنی کی یعنی گردوں کی آلودگی بڑھ جاتی ہے, جس سے ہم ڈائلیسس پر آ جاتے ہیں. اگر یہ خوراک کبھی کبھی لی جائے, جو لوگ مریض نہیں ہیں تو یہ نوبت نہیں آتی. جن کو یہ نوبت آ گئی ہے وہ روزانہ لیں تو ان کی کریٹینائن یعنی آلودگی کم رہتی ہے اپنی. اس سے لیور ہمارا بالکل اچھا رہتا ہے. یہ فیٹی لیور, یہ لیور کی سوجن, یہ جانڈس, یہ پیلیا کا دشمن ہے. ایسیڈیٹی نہیں ہونے دیتا, قبض نہیں ہونے دیتا, بواسیر نہیں ہونے دیتا, انفیکشن نہیں ہونے دیتا. سورائسس ایک مرض ہے جو دانے دانے پوری باڈی پہ نکلتے ہیں, جیسے چیچک ہوتی ہے, یہ اس تک کو فائدہ پہنچاتا ہے. اگر کھجلی ہو تو اس میں بھی نفع بخشتا ہے بہت تیزی سے. اور اگر ہمیں مہاسے نکلتے ہیں, میں تو بڑا مریض ہوں مہاسوں کا, اور آپ لوگوں کے سامنے پیش ہونا پڑتا ہے, تو میرے کوئی داغ دھبا نشان نہیں ہونا چاہیے. تو اگر میں نہ لوں تو مجھے مہاسے نکلتے ہیں, وہ بڑے برے لگتے ہیں. تو یہ اور بھی جانے کتنی بیماریوں میں یہ آپ کو نفع پہنچاتا ہے. جی, بواسیر پہ یاد آیا, سید خان صاحب نے نجف گڑھ سے فون کیا تھا. بادی بواسیر ہے اور 4-5 سال سے ہے. اب وہ جاننا چاہتے ہیں کہ بنا آپریشن کے اس سے نجات کیسے ممکن ہے؟ بہت آسان, اللہ کا انعام کہ یہی نسخے کی جو بات چل رہی ہے. دیکھیے, میں نے کہا تھا کہ نمک زیتون مختلف طریقوں سے استعمال ہوتا ہے. سونف, سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, 6 چیزیں آپ تو جانتے ہی ہیں, آپ کے کچن میں رہتی ہیں. میتھی کا دانہ ہونا چاہیے. سونف, سونٹ, زیرہ, اجوائن, دھنیا, میتھی, 6 چیزیں. ان کو 100 گرام لے کے سفوف بنا لیں, پاؤڈر بنا لیں, اور 1 چمچ بھر کے کھائیں, چھوٹا چائے کا چمچ. اور نمک زیتون 1 چٹکی یا تو اسی میں ملا کے کھا لیں, یا پانی میں 1 چٹکی نمک زیتون ملا کے یہ پانی آپ پی لیں. دن میں 2 دفعہ کافی ہے. آپریشن کی ضرورت انشاءاللہ نہیں ہونی چاہیے. جی, عائشہ کا سوال, 27-28 سال انہوں نے اپنی عمر بتائی تھی. کمر میں درد ہے اور ہتھیلیوں میں اور پیروں کے تلوے میں انہوں نے بتایا تھا کہ پسینہ بہت آتا ہے, پسیجی رہتی ہے ان کے ہاتھوں کی ہتھیلی. دیکھیے, جوڑوں کے درد کا تو دنیا کا بہترین, جو سب سے بہتر میں سمجھتا ہوں,
गोंद सिया अगर असली मिल जाए, तो नकली बहुत ज्यादा मिल रहा है। असली की जिम्मेदारी आपकी, आधा आधा ग्राम खाएं बस, काफी है 2 वक्त। और कुछ मशक्कत कम कर दे, झाड़ू पोछा बिल्कुल ना करें, और वेस्टर्न टॉयलेट भी इस्तेमाल में लाएं तो बहुत बेहतर है। ये दुनिया की वो दवा है जिसकी खोज हुई और मैंने आप तक पहुंचाया इसको। अगर आधा आधा ग्राम रोजाना 2 मरतबा लिया जाए तो कोई भी दर्द, जोड़ों का दर्द हो, गठिया हो, और अर्कुनसा, घुटनों का दर्द, मोंढों का दर्द, रीढ़ की हड्डी का दर्द, स्लिप डिस्क साइटिका, जिसे अर्कुनसा भी कहते हैं। और जिनको पसीने ज्यादा आते हैं तो वो आधा चम्मच धनिया और 1 चुटकी नमक जैतून एक साथ में खाएं। पानी में मिलाने चाहे तो नमक जैतून धनिया का पाउडर खाएं और ये पानी पी लें नमक जैतून वाला, बस 1 बार काफी है रोजाना। इससे बहुत सारे फायदे होते हैं, 10 तकरीबन फायदे होते हैं, जिसमें हाथों में और ज्यादा पसीना आने की बीमारी भी अच्छा होना मुमकिन है। जी, अब कल के जो सवालात हैं उनमें से आखिरी सवाल आसिफा का है। बल्कि 2 सवालात हैं। एक सवाल उनका अपने ज़ात से मुताल्लिक़ है, दूसरा वालदा से मुताल्लिक़ है। गोंद सियाह और गोंद चिलगोज़ा के बारे में उन्होंने जानना चाहा है कि शायद ये मंगवाया है इन्होंने, तरीक़ा इस्तेमाल किया हो, चेहरे पर दाने हैं, मुहासे वग़ैरह हैं, इसके लिए कोई मशवरा। वालिदा का कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत ज़्यादा है, ट्राइग्लिसराइड जो है ये भी बढ़ा हुआ है, 185 के आसपास है, और कोलेस्ट्रॉल लेवल जो है 154 है। तो इनके लिए क्या मशवरा है हकीम साहब आपका? जिनको कोलेस्ट्रॉल लेवल बढ़ा हुआ है, एक मुजर्रब नुस्खा है और मैं इसी प्रोग्राम में कई बार बता चुका हूँ। कलौंजी का सिरका असली लें, 2 चम्मच पानी में डालें, छोटे चाय के चम्मच, और 1 चुटकी इसमें खाने का सोडा शामिल करके पी लिया करें दिन में 2 बार। और जो लेवल हो उनके कोलेस्ट्रॉल का वो लिख कर रखें और 15 दिन बाद चेक कराएं। इंशाल्लाह आपको बड़ी मसरत होगी कि आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल ज़रूरत के मुताबिक आ चुका है। और मुहासों के लिए सबसे अच्छा नुस्खा ये नमक जैतून 1 चुटकी रोजाना पानी में मिलाकर, खाने में मिलाकर, किसी भी तरह आप 1 बार ले लिया करें। मुहासों का दुश्मन है ये, और भी बहुत फायदे करता है, गैस, एसिडिटी, कब्ज वगैरह, बवासीर को भी दूर करता है। लेकिन ये 1 चुटकी, देखिए मैं चुटकियों के नुस्खे जो बताता हूँ ये देखने में मामूली लगते हैं, लेकिन ये सब गैर मामूली हैं, असली मिलेंगे आपको नफा पहुंचाएंगे। और मुहासों के लिए है। और क्या सवाल था इनका? और इन्होंने गोंद सियाह और गोंद चिलगोज़ा के बारे में जानना चाहे कि गोंद सियाह, देखिए ये 2 गोंद ऐसे हैं जो आधा आधा ग्राम गोंद सियाह लेने से किसी भी किस्म का जोड़ों के दर्द को फायदा पहुंचना मुमकिन है। खाने के बाद, नाश्ते के बाद लेते हैं 2 बार, तो कैसा भी दर्द हो, अगर आपको अल्लाह पर भरोसा हो तो असली लेकर खाएं तो फायदा मुमकिन है। गोंद चिलगोज़ा एक अलग ही किस्म का गोंद है जो दुनिया का सबसे तेज गोंद कहलाता है। ये असली लें और बस 1 चुटकी खा सकते हैं, इससे बहुत ज्यादा फायदे होते हैं। देखिए जिन बच्चियों के किसी वजह से औलाद नहीं होती और सब कुछ नॉर्मल है तो उनको औलाद अल्लाह बख्शता है। इसमें कुछ ऐसे अनासिर हैं जो मर्दों को भी फायदा करते हैं। मर्दों की गलतियों की तलाफी जो बचपन से हो जाती है उसके लिए, और जिनको वाइट डिस्चार्ज ख्वातीन को हो या मर्दों को इस मर्ज को जरियान और औरतों के मर्ज को सैलान कहते हैं। अगर इसकी एक खुराक बस 1 चुटकी या उससे भी कम, ज्यादा नहीं ले सकते, और पूरे 24 घंटे में 1 ही बार लेते हैं, तो इससे आपकी ये इमराज भी अच्छा होना मुमकिन है। जी, फूल जहां साहब, थोड़ा सा इंतजार, आपसे पहले कर्नल वर्मा साहब फोन लाइन पर मौजूद है। खुश आमदीद कर्नल साहब, क्या फरमा रहे हैं, क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं तो कुछ जानना चाहता हूँ, जैसे
हमजाद हकीम साहब, आप से हमशरा हैं तो कुछ मालूमात हो जाती है हमारे को भी। जी इरशाद हकीम साहब फरमाइए, इरशाद कर्नल साहब फरमाइए। मैं ये जानना चाहता हूँ जैसे कि शरीयत जिसमें गर्दन कट जाती है, खाल खिंच जाती है, तरीकत जो है एक गफलत 70 गुना करवा देती है, तो इसके बारे में कुछ आप अपनी मालूमात करना चाहता था, हकीकत क्या है? बड़ा गहरा सवाल, बड़ा गहरा सवाल है हकीम साहब। मैं तो मुझ तक तो आवाज साफ नहीं आई मुझे। कर्नल साहब जरा सवाल अपना दोहराइए। मैं ये जानना चाहता हूँ कि जैसे शरीयत में गर्दन कट जाती है, खाल खिंच जाती है, और जो तरीकत होती है उसमें एक गफलत 70 गुना करवा देती है, तो इसकी जो तफसील क्या है वो मालूमात करना चाहता हूँ मैं आपसे। ये राह सुलूक के मदारिज हैं कर्नल साहब। शरीयत, तरीक़त, हकीकत, मार्फत एक रास्ता है जो अल्लाह तक पहुंचाता है। अब हकीम साहब इन्होंने जानना चाहा है कि शरीयत में जो है वो गर्दन उड़ा दी जाती है, खाल खिंचवा दी जाती है, एक ज़ाब्ता है शरीयत ज़िंदगी को गुजारने का, लेकिन अगर उसमें इंसान जो है वो तजावुज़ करता है हद से ज़्यादा, तो आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे हमारे सामने मंसूर हल्लाज हैं, चाहे सरमद हैं, उनकी मिसालें मौजूद हैं कि गर्दन उड़ा दी थी या उनकी खाल खिंचवा ली गई। और इनका कहना है कर्नल साहब का कि तरीक़त में अगर गफलत भी हो जाती है तो वो काबिल माफ़ी है। क्या ऐसा है? जो देखिए इसके भी उरूज ज़वाल है। जहाँ पर कर्नल साहब बात कर रहे हैं वो दरअसल कर्नल साहब तारीख से वाकिफ़ हैं, और उसमें की गर्दन उड़ा दी गई थी तो उनके इख्तियार में था कि वो दुनिया को या उन सब को तबाह कर दें, लेकिन नहीं किया। तो वो वलियों की बातें अलग हैं और हम जैसे मामूली लोगों की बातें अलग हैं। देखिए एक तो गर्दन उड़ाना उसको कहते हैं जो शरीयत के कानून के तहत अगर कोई उस जद में आता है तो उसको फांसी देते हैं, गर्दन उड़ा देते हैं, संसार कर देते हैं। हम इसके ज़ाहिरी तौर पर खिलाफ हो सकते हैं, लेकिन जब कोई जानी हमारी बेटी के साथ जिना कर देता है तब आप अपने दिल पर हाथ रखकर सोचिए क्या उसको संसार नहीं करना चाहिए। जब तक ये सलूक दूसरे के साथ होता है तो हम कहते हैं नहीं नहीं गलत है, गैर इंसानी है, लेकिन जब हमारे साथ होता है कभी सोचिए कि क्या ये सही है। जब किसी की चोरी होती है तो दूसरे के साथ होता है तो हम सोचते हैं चोरी की तो लेकिन हाथ नहीं काटने चाहिए, लेकिन जब हमारी चोरी होती है हमारे पास जिंदगी भर का वही असासा होता है। तो इसका कानून का, शरीयत का उन पर लागू है जहाँ पे इस्लामिक हुकूमत है, और इस्लामिक हुकूमत में आपको शायद मालूम ज़रूर होगा क्योंकि आप लिटरेचर जानते हैं कि वहाँ पर 1% भी जुर्म नहीं होता। बिल्कुल। और यहाँ पर जहाँ हम रहते हैं वहाँ जुर्म से खाली ना डिपार्टमेंट है, ना पब्लिक है, ना आम आदमी है। तो कानून की सख्ती अमल करने पर मजबूर करती है इंसान को, और ये सब इंसानों के लिए बनाए गए हैं अगर हम इंसानों जैसे रहें तो, वरना कानून उस पर गिरफ्त लाता है। दुनिया में 3 कानून हैं, एक अवाम का कानून, पब्लिक का कानून, बरादरी का कानून। एक कानून है जो हमारे हाकिम हैं उनका कानून होता है, और एक शरीयत का कानून है। शरीयत का कानून बदला नहीं जा सकता, बाकी ये सारे कानून अदलते बदलते रहते हैं। बहुत शुक्रिया हकीम साहब, बहुत शुक्रिया। दरिया को कूजे में आपने बंद कर दिया। उम्मीद है कर्नल साहब आपको भी तशफ़ी बख्श जवाब मिल गया होगा। तो बहुत शुक्रिया तमाम नाज़रीन का आज के प्रोग्राम में शिरकत करने के लिए। और हकीम साहब अपना ख़ास और कीमती वक्त आप नाज़रीन के लिए निकालते हैं, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह खैर। कल इंशाअल्लाह फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।